वजीर आजम का बिजली की कीमत में 7 रुपए 41 पैसे फी यूनिट कमी का ऐलान। सार्फिन को बिजली अब 34 रुपए 37 पैसे फी यूनिट मिलेगी। वजीर आजम ने सनतों के लिए भी बिजली की कीमत में 7 रुपए 59 पैसे मजीद कमी का ऐलान कर दिया। जून 2024 में सनतों के लिए फी यूनिट बिजली 58 रुपए 50 पैसे थी। वजीर आजम का कहना था कि महंगाई को सिंगल डिजिट में ले आए हैं। शरह सूद भी 22% से कम होकर 12% पर आ चुकी है। शहरियों ने बिजली की कीमतों में कमी को खुशाइंद करार दे दिया। कहा, हुकूमत ने अवाम को छोटी ईद पर बड़ी ईदी दे दी। बिजली की कीमत में कमी से महंगाई कम होगी और आम शहरियों के लिए भी आसानियां पैदा होंगी। हुकूमत मजीद ऐसे इकदाम करे ताकि अवाम खुशहाल हो। बहुत बेहतरीन इकदाम है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का और उम्मीद करते हैं कि इस तरह के अच्छे अच्छे ऐलानात जो है हुकूमत की तरफ से होते रहेंगे। हुकूमत ने एक बड़ा अच्छा स्टेप लिया है ताजर्स के लिए, मिल्स ऑनर के लिए, किसान के लिए। हुकूमत का एक बड़ा ऐसा इक़दाम है, ओवरऑल इसमें सबको बेनिफिट होगा, खसूसी ताजर हजरात को तो होगा ही, क्योंकि आपकी कास्ट ऑफ जो प्रोडक्शन है इंडस्ट्रीज में वो बहुत हाई चली गई है। बिजली सस्ती है तो कारोबारी लोग जो हैं ज़्यादा ये बेहतर है, उनको बहुत सारे इससे फ़ायदे होंगे। उसके बाद घरेलू सार्फिन जो हैं माशाल्लाह वो भी इससे ईजी हो जाएंगे। हुकूमत के इक़दाम को सराहते हैं और मज़ीद कोशिश करते हैं कि आवाम के लिए और घरेलू सार्फिन के लिए मज़ीद से मज़ीद ताउन करेंगे। सनती शहर की ताजर बरादरी ने वजीर आजम के बिजली सस्ती करने के इक़दामात को खूब सराहा। ताजर बरादरी ने कहा कि बिजली की कीमत में कमी कारोबारी हजरात के लिए खुश आइंद है। कीमतों में कमी से छोटे कारोबारी हजरात भी मुस्तफीद होंगे। मुल्क में महंगाई मुसलसल दूसरे माह भी वजारत खजाना के तखमीनों से कम रही। मार्च में महंगाई बढ़ने की सालाना शरह मजीद कम होकर 0.69% पर आ गई। इदारा शुमारियात ने महंगाई से मुतालिक माहाना रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी 2025 में महंगाई बढ़ने की सालाना शरह 1.52% रिकॉर्ड की गई थी। सोने की कीमत में आज फिर बड़ा इजाफा। सोने की कीमत ने मुल्क की तारीख के सब रिकॉर्ड तोड़ दिए। सराफा मार्केट में 1 तोला सोना 7,000 रुपए महंगा 3,32,000 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 10 ग्राम सोना 6,000 रुपए महंगा होकर 2,84,636 रुपए का हो गया। प्रॉपर्टी टैक्स कानून में तब्दीली जायदाद मालिकान के लिए दर्दे सर बन गई। नए कानून से पहले से टैक्स अदा करने वालों के लिए टैक्स में मजीद इजाफा हो गया। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन ने शहरियों को इजाफी वाजिबात के नोटिस भिजवाना शुरू कर दिए। उधर कानून के मुताबिक मुख्तलिफ कैटेगरीज में रजिस्टर्ड अफराद के लिए टैक्स की शरह कम। सेल टैक्स रिटर्न में जायद टैक्स लागू होने लगा। जायद टैक्स के बायस कारोबारी अफराद को परेशानी का सामना। फैसलाबाद डिवीजन का 74% पानी नाकाबिले इस्तेमाल और नाकाबिले काश्त। डिप्टी सर्विसेज जेर जमीन पानी महकमा आपाशी फैसलाबाद की रिपोर्ट में तहलका खेज इंकशाफात। जेर जमीन पानी का रिचार्ज भी न होने के बराबर। फैसलाबाद में जेर जमीन पानी की सतह में तेजी से कमी आने लगी। डिप्टी सर्विसेज जेर जमीन ने पानी बहरान पर खदशात जाहिर कर दिए। काबिले काश्त रकबे पर हाउसिंग सोसाइटीज इंडस्ट्रीज पर पाबंदी लगाने का मुतालिबा कर दिया। मैट्रिक के इम्तहानात से फारिग तलबा के लिए स्किल्स सीखने का सुनहरी मौका। रिचमंड इंस्टीट्यूट फैसलाबाद ने डिजिटल मार्केटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, वेब डेवलपमेंट समेत मुख्तलिफ शॉर्ट कोर्सेज ऑफर कर दिए। मैट्रिक के फ्रेश तलबा के लिए शॉर्ट कोर्सेज की फीस में 50% डिस्काउंट का ऐलान। आज तमाम सरकारी स्कूल में पहली से 8वीं जमात के नताइज का ऐलान। CEO एजुकेशन वकार अहमद की अफसरान से मीटिंग। रिजल्ट डे में वालिदैन के साथ साथ इलाका मोअज़्ज़िज़ीन को मदऊ करने की हिदायत। आइंदा तालीमी सेशन के लिए भरपूर दाखिला मुहिम का भी टास्क दे दिया गया। (17A) के रूल का खात्मा, पेंशन रूल्स में तब्दीली, लीव इनकैशमेंट, टाइम स्केल, प्रमोशन का मामला। सरकारी मुलाजमीन एक बार फिर सड़कों पर आने को तैयार। मुतालिबात के हक में PWD और C&W यूनियन ने एहतजाज की कॉल दे दी।
پاکستان کو ایشین کرکٹ کونسل کی صدارت مل گئی. ذرائع کے مطابق صدارت کا فیصلہ ACC ایگزیکٹو کمیٹی کے ورچوئل اجلاس میں کیا گیا. چیئرمین PCB محسن نقوی ایشین کرکٹ کونسل کے صدر ہوں گے. ایشین کرکٹ کونسل باضابطہ اعلان کرے گی. مقدس مقامات کی زیارت کے لیے جانے والے 100 کے قریب زائرین تفتان بارڈر پر پھنس گئے. گڑموڑ پریس کانفرنس کرتے سالاروں نے کہا کہ زائرین گھروں میں واپسی کے لیے فکر مند ہیں. زائرین کے پاس پیسے ختم اور 3 دن سے کھانے پینے کا بھی کوئی بندوبست نہیں. فیصل آباد میں غیر قانونی مقیم تارکین وطن کے خلاف کارروائیاں. فیصل آباد سے 1 سے 38 غیر قانونی تارکین وطن کو حراست میں لے کر لاری اڈے میں واقع کیمپ میں منتقل کر دیا. غیر قانونی تارکین وطن کو پاکستان چھوڑنے کے لیے 31 مارچ کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی. عید الفطر کے بعد پردیسیوں کی واپسی شروع. فیصل آباد کے بس اڈوں پر مسافروں کا رش. کوئی جاب پر تو کوئی عید منانے کے بعد گھروں کو لوٹنے لگا. پردیسیوں کا کہنا ہے کہ عید کی چھٹیاں گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا. روزی کی خاطر اپنے پیاروں سے دور رہیں مگر عید پر ان کے ساتھ خوب لطف اٹھایا. اب کام کرنے کا وقت ہے. اپنوں کے ساتھ عید منانا تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے, تو اس کو انجوائے کرنے کے بعد ہم دوبارہ اپنے کام پہ روٹین کے مطابق جا رہے ہیں واپس. چنیوٹ عید کے بعد شہریوں کی واپسی کا سلسلہ جاری. لاری اڈے پر رش. انتظامیہ کی جانب سے کرایہ نامے پر عمل درآمد کروانے کے لیے وزٹ جاری. سیکریٹری RTA نے لاری اڈے کا وزٹ کیا اور مسافروں سے کرایوں کے متعلق دریافت کیا. ان کا کہنا تھا کہ شہری کسی بھی شکایت کی صورت میں RTA سے رابطہ کریں. عید الفطر کے 3 دنوں میں 72 ون ویلر نے خوالات کی ہوا کھائی. فیصل آباد میں سنگین خلاف ورزیوں پر 2000 سے زائد شہریوں کے چالان اور موٹر سائیکل بند ہوئے. کمالیہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سعادت حسین کھرل کی رہائش گاہ پر دعائیہ تقریب. شرکاء کی صدر پاکستان آصف علی زرداری کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا. سینئر رہنما پیپلز پارٹی یوسف بخاری اعجاز مناز سمیت دیگر تقریب میں شریک ہوئے. ممبر PCB ایگزیکٹو کمیٹی چودھری مصطفیٰ رمدے کی کمالیہ میں ملک امجد یعقوب کی رہائش گاہ آمد. دوست احباب سے ملاقات. سابق ایڈوکیٹ جنرل پنجاب چودھری مصطفیٰ رمدے کا کہنا تھا کہ حلقے کی عوام کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا مشن لے کر چل رہا ہوں. حلقے کی عوام کی محبتوں کا بے حد مشکور ہوں. ملک میں قومی اداروں کے مخالف بیانات کی مذمت کرتے ہیں. چنیوٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر مہر مقصود حسین کھرل نے پریس کانفرنس کرتے کہا کہ پنجابی, بلوچی, پشتون اور سندھی ہم سب ایک ہیں. پاک فوج ملک کی سلامتی کی ضامن ہے. تمام وکلا پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. تعلیمی اداروں میں کھیلوں کے فروغ کے لیے اساتذہ کو بھی میدان میں لانے کا فیصلہ. اساتذہ کے لیے پہلی بار سپورٹس گالا منعقد کیا جائے گا. جنگ میں وزارت تعلیم کی ہدایت پر 16 اپریل سے کھلاڑی اساتذہ کی رجسٹریشن شروع ہوگی. تحصیل, ضلعی اور ڈویژنل سطح پر اساتذہ کے درمیان کھیلوں کے مقابلے ہوں گے. بہار کی آمد. چنیوٹ کے شہریوں کا نرسریوں پر رش. شہری مختلف اقسام کے پھول پودے خریدنے پہنچ گئے. شہریوں کا کہنا ہے کہ بہار ہے, پھولوں سے گھر کو رونق لگ جاتی ہے. CEO شہر بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل نبیل نثار کی آج سالگرہ. دوست احباب اور رشتہ داروں کی طرف سے مبارکباد, نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا.